MM5 न्यूज, जानिए मुस्बत, सोचिए मुस्बत। अस्सलामुअलैकुम। MM5 न्यूज के साथ मैं हूं सिद्रा अफजल। सबसे पहले न्यूज पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नई तारीख रकम कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 1700 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,86,768 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। पंजाब सिंध खैबर पख्तूनख्वा के मैदानी इलाकों में सुबह के वक्त दिन का राज हद निगाह बेहतर होने पर मोटरवे कई घंटों बाद खोल दी गई। कौमी शाहराहों पर भी ट्रैफिक रवानी मुतासर रही। धुंध के बायस पेशावर एयरपोर्ट पर प्रवासें ताख़ीर का शिकार और घर में सर्दी की शदीद लहर सर्द तरीन मकाम पारा -11 तक गिर गया। ज़ियारत नींद दर्जा हरारत -9, अस्तौर में -8 हालात और कलाम में -7 रिकॉर्ड। कराची में सर्द हवाओं की लपेट में। हुकूमत की IMF से बजट के लिए माली अहताफ में नरमी की कोशिश। IMF शराइत से मुआशी सरगर्मी मुतासिर। हुकूमत का ग्रोथ बढ़ाने का प्लान। हुकूमत का आइंदा बजट में ज्यादा माली खसारे की इजाजत मांगने पर गौर। बजट में प्राइमरी बैलेंस और सबाई सरप्लस अहताफ में नरमी की तजवीज़। हुकूमत की तशरीह एक्सपोर्ट लीड ग्रोथ। तजारती खसारे पर तशवीश। सरमायाकारी बढ़ाने के लिए SIFC को मौसर इक़दामात का टास्क। सुपर टैक्स 4 साल में 5% तक लाने और 5वें साल खत्म करने की मनसूबाबंदी। मैन्युफैक्चरिंग पर सुपर टैक्स की हद 200 मिलियन से बढ़ाकर 500 मिलियन रुपए करने की तजवीज़। शुरा के मुताबिक हुकूमत का हदफ माशी शरह-ए-नमू 5 से 6% तक ले जाना है। पंजाब की बेटी डर जाए तो पंजाब की तकदीर बदल सकती है। पंजाब की माँ बहन बेटी किसी से कम नहीं, जो चाहें पा सकती हैं। पंजाब की ख़वातीन अपनी सलाहियत से पंजाब की किस्मत बदल देंगी। वज़ीर-ए-आला पंजाब मरियम नवाज का लाहौर में कम्युनिटी हेल्थ वर्कर्स की पासिंग आउट परेड से खिताब। कहा, अल्लाह ताला ने आपको इंसानों की खिदमत के लिए चुना। 25,000 कम्युनिटी हेल्थ इंस्पेक्टर्स जब मैदान में आएंगी तो पंजाब से बीमारियां भाग जाएंगी। हुकूमत आपकी शक्ल में खुद चलकर आवाम के दरवाजे पर जाएगी। आज यहाँ पर पंजाब की बेटियों का सैलाब उमड़ आया। पाकिस्तान के मारूफ गुलकारा बुशरा बिलाल के ज़रिए तमाम एन इवनिंग ऑफ यूनिटी न्यू ईयर सेलिब्रेशन टोरंटो में शानदार अंदाज में मुलाकात। पाकिस्तान के मारूफ गुलकारा, ड्रामा, OST प्ले बैक आर्टिस्ट और लाइव परफॉर्मर बुशरा बिलाल के ज़रिए तमाम एन इवनिंग ऑफ यूनिटी न्यू ईयर सेलिब्रेशन 31 दिसंबर 2025 को ऑटोइक बैंक्वेट हॉल टोरंटो में कामयाबी के साथ अख्ताम पजीर हो गई। इस पुरवकार तकरीब में पाकिस्तान और कैनेडियन कम्युनिटी की बड़ी तादाद को अपनी जानिब मुतवज्जह किया। तकरीब में बुशरा बिलाल की शानदार लाइव परफॉर्मेंस ने महफिल को 4 चांद लगा दिए, जहां हाज़रीन ने उनकी आवाज़ और फन को भरपूर दाद दी। प्रोग्राम के दौरान हॉलीवुड, लॉलीवुड और बॉलीवुड के लेजेंड्स को खराज तहसीन पेश किया गया, जबकि मुख्तलिफ शोबाजात में नुमाया खदमात अंजाम देने वाली शख्सियात को एंटरप्रेन्योरियल एक्सीलेंस अवार्ड से नवाजा गया। तकरीब का आगाज शाम 6 बजे हुआ। नए साल के पुरमसरत इस्तकबाल के साथ रात गए तक जारी रही। शरका के लिए पुरतकल्लुफ़ एशाए का भी ख़ुसूसी एहतमाम किया गया। आखिर में मुंतज़मा बुशरा बिलाल ने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों, स्पॉन्सर्स, मीडिया पार्टनर्स और शरका का तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हुए कहा, इस तकरीब का मकसद कम्युनिटी में इत्तेहाद, हमआहंगी और सकाफती सरगर्मी को फ़रोग़ देना था, जिसमें वो मुकम्मल तौर पर कामयाब रही। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करेंगे। सबसे पहले आपको बताएं, पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में नई तारीख रकम कारोबार के दौरान 100 इंडेक्स में 1700 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 1,86,768 की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गया। अब खबर शामिल करते हैं बरतानिया से, जहां लंदन के एल्फ्रेड क्रिकेट क्लब में मुनाकिदा एक तकरीब के दौरान ब्रिटानिया क्रिकेट लीग के सीज़न 2026 से मुतालिक अहम ऐलानात किए गए। इस मौके पर लीग इंतजामिया ने क्रिकेट सीज़न 2026 के लिए 30,000 पाउंड की इनामी रकम का ऐलान किया और पोर्टवार लीग के नाम से एक नए चैप्टर के आगाज़ की तस्दीक की।
تقریب میں چیئرمین راجہ امجد خان، ہارون حفیظ سے شجر عباس اور اطہر عباس نے لیگ کے مستقبل کے منصوبوں پر روشنی ڈالی۔ مقررین کے مطابق برطانیہ کرکٹ لیگ آئندہ برس نوجوانوں کو صحت مند سرگرمیوں سے جوڑنے، کمیونٹیز کو قریب لانے اور برطانیہ اور پاکستان کے درمیان کرکٹ کے ذریعے روابط مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ منتظمین نے بتایا کہ برطانیہ کرکٹ لیگ کے پلیٹ فارم سے متعدد کھلاڑی ماضی میں کاؤنٹی اور قومی سطح تک رسائی حاصل کر چکے ہیں، جبکہ 2026 میں مختلف ممالک کے بین الاقوامی کھلاڑیوں کی شرکت سے لیگ کے معیار میں مزید اضافہ متوقع ہے۔ جی، آج ہم یہاں لندن میں پٹھوار لیگ جو ہے وہ شروع ہونے جا رہی ہے، اور اس کے روئے رواں ہیں ہمارے برادر ذی وقار راجہ امجد صاحب، ہارون حفیظ صاحب اور ان کے ساتھ جتنے بھی اطہر صاحب۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیار غیر میں رہتے ہوئے اس طرح کی سرگرمیاں جس میں کرکٹ کو اور زیادہ جو ہے وہ فلرش کرنا، اور اسپیشلی پاکستانی جتنے بھی یہاں پہ آباد ہیں، اور سب سے بڑھ کے پٹھوار ریجن سے ان کا تعلق ہے، ہم سب کا تعلق ہے، تو اس سلسلے میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں جتنے بھی یہاں کی انتظامیہ میں ہیں، اسپیشلی راجہ امجد صاحب۔ لیگ اور جی ایم سی ایل لیگ کا ایک مشترکہ جوائنٹ وینچر جس میں بڑی ایکسائٹمنٹ ہے، آل ٹوگیدر تقریباً 30,000 کا انعام ہے، اور سب سے اچھی ہے پٹھوار کے لوگوں کے لیے خوشخبری کی بات ہے کہ امجد بھائی بڑا اچھا مشن ہے ان کا اپنے لوگوں کے لیے، اور جو مین لیگ ہے اس کا پٹھوار ڈویژن نام رکھ رہے ہیں، جس میں جو ان کی مین ایلیٹ ڈویژن ہوگی۔ یہ کچھ چیزیں اور بھی آج اناؤنس ہونی ہیں، تو یہ بڑا اچھا اقدام ہے کرکٹ کے لیے۔ آج ہماری ماشاءاللہ 8واں سیزن ہے، تو نئے سال کی تیاری ہے جس میں سب ٹیموں کو ادھر بلایا گیا، اور اس میں سب سے بڑا ایک سرپرائز یہ ہے کہ ہم ایک پٹھوار کے نام سے ایک ہم ایلیٹ ڈویژن شروع کر رہے ہیں، جس میں بڑا میرا ساتھ دیا جی ارون بھائی ہیں، ماشاءاللہ وہ ہمارے اپنے گاؤں سے تعلق رکھتے ہیں، اس کے ساتھ شاہ جی ہیں، شاہ جی وہ ہمارے گاؤں سے ہیں، تو الحمدللہ یہ ایک ہمارا ایک متفقہ فیصلہ تھا کہ ہم کچھ نہ کچھ اپنی ایک جو ہمارے جس جگہ سے ہم بلونگ کرتے ہیں کہ اس کا کچھ نہ کچھ اس کا حصہ ہونا چاہیے۔ ڈپٹی کمشنر جہلم کی ہدایت پر ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر ریونیوز نیا صافی نے انجمن تاجران اور دکانداروں کے نمائندوں کے ساتھ ایک اہم اجلاس منعقد کیا۔ اجلاس کا مقصد تاجر برادری کے مسائل کا حل اور بازاروں میں انتظامی امور کی بہتری، سرکاری نرخ نامے پر سختی سے عمل کرنا تھا۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے تاجروں کے مطالبات غور سے سنی اور یقین دلایا کہ ضلعی انتظامیہ ان کے جائز مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرے گی۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر نے اجلاس کے دوران تاجروں کو بازاروں میں صفائی ستھرائی کے مثالی انتظامات کو یقینی بنانے کی ہدایت کی۔ انہوں نے واضح کیا کہ شہر کی خوبصورتی اور ٹریفک کی روانی کے لیے تاجروں کا تعاون ناگزیر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ تجاوزات کے خاتمے اور گراں فروشی کی روک تھام سے نہ صرف خریداروں کو سہولت ملے گی بلکہ تجارتی سرگرمیوں میں بھی اضافہ ہوگا۔ تاجر برادری نے انتظامیہ کی جانب سے مسائل کے حل کی یقین دہانی پر اطمینان کا اظہار کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے دیکھتے رہیے MM5 MM5 نیوز، جانیے مثبت، سوچیے مثبت۔